माय डियर स्टूडेंट्स, अर्बन सोशियोलॉजी में हम डिफरेंट कॉन्सेप्ट जो है वो लर्न कर रहे हैं। तो हमारे लिए ये ज़रूरी है कि हम ये जानें कि जिस कम्युनिटी की, जिस अर्बन सेटिंग की, जिन लोगों की, अर्बन सेटिंग में रहने वाले जिन लोगों की हम बात कर रहे हैं, जिसको कि अर्बन कम्युनिटी कहते हैं, कि उसकी भी हमें अंडरस्टैंडिंग हो। तो आज हम सीखेंगे कि अर्बन कम्युनिटी क्या है और उसकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। कम्युनिटी बेसिकली लैटिन ओरिजिन का वर्ड है जिसका मतलब है सेमनेस और शेयरिंग ऑफ सर्टन थिंग्स, कॉमन पब्लिक और कॉमन और शेयर्ड आइडियाज़। अगर हम इसको ब्रीफली डिस्क्राइब करें तो कम्युनिटी एक ऐसे ग्रुप ऑफ पीपल को हम कहते हैं जो अपने डिफरेंट आइडियाज़ को, डिफरेंट ट्रेडिशंस को, डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक को शेयर करता हो, उनमें कॉमन हो, और वो किसी एक पर्टिकुलर एरिया में रहते हों, जियोग्राफिकल एरिया में, और उनका आपस में बहुत ज़्यादा गहरा राब्ता हो। कम्युनिटी के हवाले से हम कहते हैं कि मैन कंसीडर्ड इन होलनेस। इसका मतलब है कि किसी भी इंडिविजुअल को इन आइसोलेशन हम स्टडी नहीं करते, बल्कि इंडिविजुअल्स को इन ग्रुप जो है उनको स्टडी करते हैं। और वो ग्रुप भी चूँकि सर्टन कॉमन फीचर्स की बेस पे बना होता है, तो इसलिए उसको हम कम्युनिटी का नाम देते हैं। और कम्युनिटी जो है उसका नॉर्मली पर्टिकुलर किस्म की उनकी अपनी एक कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, और उनकी अपनी एक आइडियालॉजी हो सकती है, सर्टन नॉर्म्स हो सकते हैं, रिलीजियस अंडरस्टैंडिंग हो सकती है, और उनकी अपनी वैल्यूज़ और आइडेंटिटी हो सकती है। तो इस तरह से हम देखते हैं चूँकि शहर में रहने वाले लोग जो हैं उनकी सर्टन फीचर्स जो हैं वो कॉमन है, और उनके रहने सहने का अंदाज़, उनके मिलने जुलने का अंदाज़ और काम करने का अंदाज़, उनकी जो कल्चर है वो एक ऐसी डिस्टिंक्टिव कल्चर बन के सामने आती है जिसकी वजह से वो दूसरों से डिफरेंट नज़र आते हैं। तो इसीलिए हम कहते हैं कि वो एक अलग से एक कम्युनिटी के तौर पे उनको जाना जाए, और अलग एक ग्रुप के तौर पे जाना जाए जिसकी एसोसिएशन, जिनका आपस में मिलना जुलना, उनकी सोशल कैरेक्टरिस्टिक्स और उनकी कल्चर और उनके डिफरेंट कह लें कि आइडेंटिटी, जिसकी वजह से वो एक दूसरे के साथ मुंसलिक हों, वो उसको शेयर करें, और उसकी बेस पे हम उनको डिफ्रेंशिएट कर सकें फ्रॉम अदर कम्युनिटीज़। तो कम्युनिटी में हम देखते हैं कि जो नेचर ऑफ रिलेशनशिप है वो डिफरेंट डायमेंशंस की होती है, और उसमें आपस में एक इंटीमेसी का लेवल होता है, और इमोशनल डेप्थ और इमोशनली अटैचमेंट होती है, और एक सॉर्ट ऑफ कमिटमेंट और कोहेजन या इंटीग्रेशन आपस में पाई जाती है। कम्युनिटी में हम देखते हैं कि लोग जो हैं वो एक सर्टन माहौल में रहते हैं और काम करते हैं, और उस काम करने के दौरान उनके आपस के रिलेशनशिप बनते हैं। वो डिफरेंट लाइफ की जो एक्टिविटीज़ हैं, रिक्रिएशन है, लर्निंग एक्टिविटीज़ हैं, एजुकेशनल एक्टिविटीज़ हैं, वो सब को शेयर करते हैं। और आम तौर पे उनका एक एथनिक बेसिस हो सकती हैं उन कैरेक्टरिस्टिक को शेयर करने की। इसके अलावा जेंडर की बेस पे हो सकता है, या रिलीजन की बेस पे हो सकता है, इवन प्रोफेशन और वर्क प्लेस की वजह से भी कम्युनिटीज़ कॉन्स्टिट्यूट होती हैं, और कम्युनिटी की ये एक सिग्निफिकेंट फीचर्स हैं। अगर हम कम्युनिटीज़ को थोड़ा अलग करके देखना चाहें उनकी टाइप्स के हवाले से, कि मेन कौन कौन सी टाइप्स कम्युनिटी की हो सकती हैं, तो अर्बन सेटिंग में हम देखते हैं कि आम तौर पे कुछ ऐसी कम्युनिटीज़ हैं जिनको हम कहते हैं लोकेशन बेस्ड कम्युनिटीज़। और इसमें हम देखते हैं कि नेबरहुड्स हैं, सबर्ब्स हैं, टाउन्स हैं, और वो एरियाज़ हैं जो एक दूसरे के साथ मिले हुए हैं रेजिडेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से, और उसी बेस पे लोग जो हैं वो
لیٹس سے کہ ایک کسی کالونی میں رہ رہے ہیں، جیسے لیٹس سے اگر لاہور میں دیکھیں ڈی ایچ اے کے رہنے والے جو ہیں وہ ایک ریزیڈینشل بیسڈ کمیونٹی ہے. اسی طرح سے مختلف جو ایریاز ہیں جو ایک ہی ایریا میں لوگ رہتے ہیں، وہ ان کا آپس میں ملنا ملانا ہوتا ہے، اور اس ایریا کے حوالے سے ان کی اپنی نارمز اور ویلیوز اور اپنے جو زندگی گزارنے کے انداز ہیں وہ ڈیولپ ہو جاتے ہیں. اسی طرح سے دوسری جو اگر ٹائپ ہم دیکھیں تو آئیڈینٹی بیسڈ کمیونٹیز ہوتی ہیں. یہ اس طرح کی کمیونٹیز ہیں جو اپنے ڈفرینٹ فرض کریں کلچرل آسپیکٹ سے ان کی ریکگنیشن ہوتی ہے، یا ان کی ایتھنک گروپس کے حوالے سے ہوتی ہے، یا ان کے کسی ریلیجس جو شناخت ہے اس کی بیس پہ ان کی آئیڈینٹی ہوتی ہے. تو اس طرح سے یہ جو گروپس ہیں یا یہ جو کمیونٹیز ہیں یہ آپس میں ملتے ہیں، اور ان کے جو انداز ہیں، ان کے جو آپس میں ملنے کے، رہنے کے، ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکٹ کرنے کے طور طریقے ہیں وہ سیم ہوتے ہیں، اور ایک سارٹ آف کوہیژن اور انٹیگریشن آپس میں ان کی بانڈنگ جو ہے وہ اسٹرانگ ہوتی ہے، جس کی بیس پہ وہ آئیڈینٹیفائی ہو سکتے ہیں. سملرلی آرگنائزیشنل بیسڈ کمیونٹیز کو ہم آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں کہ بائی ورچو آف دیئر سیمنیس آف آرگنائزیشن جو ہے وہ لوگ جو پہچانے جاتے ہیں، اور ان کی ایک ہی طرح کی کہہ لیں کہ کیریکٹرسٹکس ہوتی ہیں، اور ود ریفرنس ٹو آرگنائزیشن دے انٹریکٹ ود ایچ ادر اینڈ ہیو اس کائنڈ آف سوشل ریلیشن شپ، اور اسی طرح سے فارمل اور انفارمل ریلیشن شپ ان میں ڈیولپ ہوتے ہیں، اور وہ آپس میں ایک گہرا ربط اور لگاؤ رکھتے ہیں. اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں تو ایسی کمیونٹیز بھی ہیں جن کو ہم آکوپیشنل یا پروفیشنل کمیونٹیز کا نام دے سکتے ہیں. آکوپیشنل اور پروفیشنل کمیونٹیز کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو فرض کریں ہم لیٹس سے کہ وکلاء کی ایک کمیونٹی کو ہم کنسیڈر کر سکتے ہیں. اسی طرح سے ٹیچرز جو ہیں ان کو بھی ایک کمیونٹی کا نام دے سکتے ہیں. سملرلی اگر ریلیجس بیسس پہ کوئی کمیونٹی ایگزسٹ کرتی ہے، یا رنگ و نسل کی بیسس پہ کرتی ہے، ایتھنک گراؤنڈز پہ ایگزسٹ کرتی ہے، تو ہم اس طرح کی کمیونٹی کو کہتے ہیں کہ یہ ایتھنک کمیونٹی ہے. بیسیکلی جو سیٹلمنٹس ہیں، رہنے کا جو ماحول ہے، وہ اس کمیونٹی کو اس قابل بناتا ہے کہ وہاں پہ وہ اپنے حوالے سے ایک ماحول اپنا ڈیولپ کر سکیں، ایک اپنی سب کلچر ڈیولپ کر سکیں، ایک ود ان دی فولڈ آف اے سٹی کلچر وہ اپنے کچھ رولز اینڈ ریگولیشن اور اپنی نارمز ڈیولپ کر سکیں، جس کی وجہ سے وہ باقی جو گروپس ہیں ڈفرینٹ قسم کے جو شہروں میں رہتے ہیں ان سے ڈسٹنکٹیو نظر آئیں، اور اپنی کمیونٹی کے جو نارمز اینڈ ویلیوز ہیں ان کو پریکٹائز کریں. تو اس طرح ہر شہر جو ہے اس کی کمیونٹی ڈفرینٹ ہوگی فرام دا ادر سٹیز، کیونکہ ان کا ایک سوچنے کا انداز، ان کی آئیڈیالوجی، ان کی کلچر عام طور پہ ڈفرینٹ ہوگی. ایون ود ان پاکستان بھی اگر ہم دیکھیں تو ہمیں سٹیز کی جو کمیونٹیز ہیں، اربن کمیونٹیز ہیں، ان میں کچھ نہ کچھ فرق نظر آتا ہے. کہ فرض کریں جو بہت بڑے شہر ہیں جیسے کراچی ہے، وہاں پہ ایک اور سٹائل ہے رہنے کا، لیکن اگر چھوٹے شہروں کو دیکھیں تو ان کی کمیونٹیز ہمیں ان میں کوئی ڈفرینٹ طرح کی سوشو ڈائنامکس اور کلچر جو ہے وہ نظر آتی ہے.